पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज लंबी छलांग दौरान कारोबार स्टॉक मार्केट 3 नफसियाती हदें अबूर कर गई। 100 इंडेक्स में 3000 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,84,600 से ज्यादा पॉइंट्स पर ट्रेड करते देखा गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज सेहत कार्ड प्रोग्राम का बाज़ाब्ता इफ्तिताह करेंगे। इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के शहरियों को शनाख्ती कार्ड पर सेहत की मुफ्त सहूलियात मिलेंगी। 640 निजी और सरकारी अस्पतालों में कैंसर, दिल, शुगर, गुर्दों और दीगर बीमारियों का इलाज करवाया जा सकेगा। 41 अरब रुपए के यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज प्रोग्राम के तहत एक खानदान को सालाना 10 लाख रुपए इलाज की सहूलत मिलेगी। ट्रंप ने ईरान पर तमाम ऑप्शंस खुले रखे हैं। अमरीकी मंदूब माइक वाल्स का अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल में इज़हार ख्याल। कहा, सदर ट्रंप बातों नहीं एक्शन वाले शख्स हैं। ईरान में कत्लेआम रुकना चाहिए। अमरीकी मंदूब का ईरान पर ट्रंप पर कातलाना हमले की साजिश में मुलव्विस होने का इल्ज़ाम। ईरान को मजहबी नजरियात के नाम पर अमरीका और इसराइल की सलामती के लिए खतरा और दहशतगर्दी स्पॉन्सर करने वाला मुल्क करार दिया। ईरानी मंदूब अमीर सईद का मुंह तोड़ जवाब। कहा, कशीदगी चाहते हैं न तसादुम। जारियत की गई तो फैसला कुन जवाब देंगे। अमरीका का ईरान के मामले पर सलामती काउंसिल इजलास बुलाना शर्मनाक है। ईरान ने 8 और 10 जनवरी को दाइश तर्ज की दहशतगर्दी का सामना किया था। We hope for an early normalization of the situation in Iran and express support for all diplomatic efforts aimed at regional peace and stability. A stable and peaceful Iran is in the interests of Pakistan, the region and beyond. पाकिस्तान, रूस और चीन की अमरीकी इक़दामात की मज़म्मत। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा कि ताकत का इस्तेमाल सूरत हाल मज़ीद संगीन कर देगा। सफारतकारी अपनाई जाए। मुस्तहकम ईरान पाकिस्तान और ख़ित्ते के मफाद में है। रूसी मंदूब ने कहा कि शहरियों और इमलाक का तहफ़्फ़ुज़ ईरानी हुकूमत की तरजीह है। अवाम को इदारों पर कब्ज़े का कहना किसी भी मुल्क की सालमियत के खिलाफ है। सुप्रीम लीडर और हुकूमत की हिमायत में वसी पैमाने पर लोग निकले। चीनी मंदूब की किसी मुल्क के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल की मुखालफत। कहा, अमरीका की ईरान को धमकियों से खित्ते में जंग के बादल मंडरा रहे। ईरान में कत्लेआम जारी रहा तो संगीन नताइज होंगे। ट्रंप ने तमाम ऑप्शंस खुले रखे हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट का मीडिया से गुफ्तगू। कहा, 800 अफराद को सजाए मौत पर अमल दरामद रोक दिया गया। सदर ट्रंप ईरान की सूरत हाल पर करीबी नजर रखे हुए हैं। यूरोपीय ममालिक की ग्रीनलैंड में फौज तैनाती सदर ट्रंप के फैसले पर असरअंदाज नहीं होगी। ग्रीनलैंड और डेनमार्क पर मुज़ाकरात जारी रहेंगे। महमूद चकज़ई का बतौर अपोजिशन लीडर नोटिफिकेशन आज हो जाएगा। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह की तस्दीक। कहा, कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल मुकम्मल हो गई। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने समरी स्पीकर ऑफिस को भेज दी। 8 फरवरी के बाद 8 मई की कॉल ना आई तो बानी से मुलाकात का मसला हल हो जाएगा। मलिक आमिर डोगर ने कायमा कमेटियों में वापसी बानी से मुलाकात से मशरूत कर दी। बानी से मुलाकातें न होने का मामला सेनेट पहुंच गया। सेनेटर फलक नाज ने कहा, बानी चेयरमैन को 2 माह से आइसोलेशन में रखा गया। वो साबिक वज़ीर आज़म है, बताया जाए मुलाकात की इजाज़त क्यों नहीं। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारा ने कहा, जेल सुप्रिटेंडेंट ने कौमी असम्बली में तफसीली जवाब दिया है। मियाँ बीवी और ख़ानदान के लोगों से मुलाकातें हो रही हैं। सियासी मुलाकातों से मुतालिक जेल सुप्रिटेंडेंट कंडक्ट को देख कर फैसला करते हैं। सेनेटर अली जफर ने कहा कि मैं वकील हूँ, मेरी मुलाकातों को सियासी कहना बहाना है, ये सियासी इंतकाम है। लोकल गवर्नमेंट तरमीमी आर्डीनेंस पर हुकूमत और इलेक्शन कमीशन से जवाब तलब। जमात इस्लामी के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इंतखाबी शेड्यूल जारी होने के बाद आर्डीनेंस का जवाज़ नहीं बनता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आज़म खान ने रिमार्क्स दिए कि फ़रीक़ैन को सुने बगैर कोई हुक्म नहीं दे सकते। समाअत 27 जनवरी तक मुलतवी। भावलपुर और लाहौर से कमसिन बच्चियों और वारदा के अगवा का केस। वकील लतीफ़ खोसा ने कहा, अदालती फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील फायर की गई जो बनती नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि गलत है या दुरुस्त, यह अदालती हुक्म है। अभी बता देता हूँ, डिवीजन बेंच हुक्म कलअदम करार देगा। 9 मई को जलाओ घेराव के 3 मुकदमात में शाह महमूद की जमानत में 13 फरवरी तक तोसी। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने आइंदा समात पर मुकदमात का रिकॉर्ड और वकला से दलाइल तलब कर लिए।
آج سے 19 جنوری تک ملک کے مختلف شہروں میں بارشوں کا امکان، پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش اور سردی کی شدت میں اضافے کا الرٹ۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش، پہاڑوں پر برف باری کا امکان، پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور برفانی تودے گرنے کا بھی خطرہ۔ ملک کے میدانی علاقوں میں رات اور صبح کے وقت شدید دھند، حد نگاہ متاثر ہونے پر موٹر ویز مختلف مقامات سے بند رہیں، فلائٹ آپریشن بھی متاثر، 6 پروازیں منسوخ۔ نواب شاہ میں شدید دھند کے باعث 2 بسوں میں تصادم، 7 افراد زخمی، 2 زخمیوں کی حالت تشویشناک۔ پیٹرولیم مصنوعات پر عوام ریلیف سے محروم، پیٹرول پر پیٹرولیم لیوی میں 4 روپے 65 پیسے جبکہ ڈیزل پر 80 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا۔ ایک سال میں پیٹرول پر لیوی میں 24 روپے، ڈیزل پر لیوی میں 16% اضافہ کیا گیا۔ لیوی میں اضافے کے بعد پیٹرول پر مجموعی ٹیکسوں کی شرح بڑھ کر 105 روپے فی لیٹر ہو گئی۔ آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں برقرار، پیٹرول کی قیمت 253 روپے 17 پیسے فی لیٹر اور ڈیزل کی قیمت 257 روپے 8 پیسے فی لیٹر برقرار رہے گی۔ راولپنڈی میں تیز رفتار ڈمپر نے 2 موٹر سائیکلز کو کچل دیا، 18 سالہ لڑکی جاں بحق، 2 افراد زخمی۔ حادثہ ٹوک سیدہ چوک میں پیش آیا، ڈمپر ڈرائیور فرار، زخمی اور جاں بحق لڑکی کی لاش DHQ اسپتال منتقل۔ خلیجی ممالک کی کامیاب سفارتکاری، ٹرمپ نے ایران پر حملے کا فیصلہ آخری وقت میں تبدیل کیا۔ دی ٹیلی گراف کے مطابق سعودی عرب، قطر اور عمان نے واشنگٹن سے ہنگامی مذاکرات کیے اور ٹرمپ کو فوجی کارروائی مؤخر کرنے پر آمادہ کیا۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نے بھی صدر ٹرمپ سے ایران پر ممکنہ امریکی فوجی حملہ مؤخر کرنے کی درخواست کی تھی۔ صدر ٹرمپ کا غزہ کے لیے بورڈ آف پیس کے قیام کا اعلان، غزہ انتظامیہ کے لیے فلسطینی ٹیکنوکریٹ کمیٹی کا قیام بھی شامل ہوگا، نام جلد جاری کیے جائیں گے۔ مصر، ترکی اور قطر کی حمایت سے حماس کے ساتھ جامع غیر عسکری معاہدہ کیا جائے گا، ہتھیاروں کی حوالگی اور سرنگوں کا خاتمہ معاہدے میں شامل۔ پاکستان، سعودی عرب سمیت 8 ممالک کا فلسطینی ٹیکنوکریٹ کمیٹی کے قیام کا خیر مقدم۔ مشترکہ بیان میں صدر ٹرمپ کے کردار کی تعریف، جنگ بندی کو مضبوط بنانے کے خلاف ورزیوں کے خاتمے اور غزہ میں انسانی امداد کی بلا روک ٹوک فراہمی یقینی بنانے پر زور، غزہ کی تعمیر نو اور بحالی کے ابتدائی اقدامات شروع کرنے، فلسطینی اتھارٹی کی واپسی کا راستہ ہموار کرنے کی اپیل، 2 ریاستی حل کے مطابق فلسطینی علاقوں پر۔ اسرائیل غزہ میں جنگ بندی کے بعد قائم کی گئی یلو لائن کو آگے بڑھا رہا ہے۔ BBC ویریفائی کی سیٹلائٹ تصاویر کے مطابق متعدد مقامات پر کنکریٹ بلاکس غزہ کے اندر مزید گہرائی میں منتقل کیے گئے، مجموعی طور پر 16 مقامات پر نشانیاں بدلی گئیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اچانک بلاکس کی منتقلی نے انہیں خطرناک جنگی زون کے اندر پھنسنے پر مجبور کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے تمام الزامات مسترد کر دیے۔ صدر ٹرمپ سے وینزویلا کی اپوزیشن رہنما ماریا کورینا کی ملاقات، نوبل انعام امریکی صدر کے حوالے کر دیا۔ صدر ٹرمپ نے پیشکش کو باہمی احترام کی علامت قرار دے دیا۔ ماریا کورینا سے اظہار تشکر، میڈیا سے گفتگو میں ماریا نے کہا کہ ٹرمپ کو یہ میڈل وینزویلا کی آزادی کے لیے ان کے کردار کے اعتراف پہ پیش کیا۔ بتہ خوری اور قتل و غارت گری میں ملوث بدنام زمانہ بشنوئی گینگ بھارتی حکومت کے کہنے پر کارروائیاں کرتا ہے۔ کینیڈین پولیس نے رپورٹ جاری کر دی۔ برٹش کولمبیا کے پریمیئر ڈیوڈ بھی کینیڈین حکومت سے بشنوئی گینگ کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کا مطالبہ کر چکے ہیں۔